बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर और दुनिया भर के अंदर दो लफ्ज़ जो हैं वो तमाम तर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर इतने ज़्यादा वायरल हो रहे हैं कि उनके ऊपर बात करना बड़ा ज़रूरी हो गया। एंड उस वक्त जब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान दौरा रूस पर इस वक्त पहुंच चुके हैं और उन्होंने अब जो है वहाँ पर मुख्तलिफ मुलाकातें भी करनी है, लेकिन उसके अंदर सबसे अहम चीज़ जो है जो इन दो नामों के साथ इस वक्त वायरल हो रही है वो ये है कि दौरा रूस की तमाम तर मसरूफियत के दौरान इमरान खान की जिस चीज़ को सबसे ज़्यादा अहम समझा जा रहा है, जिसको सबसे ज़्यादा अहमियत दी जा रही है, वो रूस के अंदर मौजूद इस्लामिक सेंटर का दौरा करना है। और इसके साथ जो दो वर्ड इस वक्त मशहूर हो रहे हैं, एक किनन और दूसरा पोशपूरा, ये दोनों लफ्ज़ क्या है और इसको इमरान खान के दौरा रूस में मौजूद इस्लामिक जो सेंटर है उसके विज़िट के साथ क्यों जोड़ा जा रहा है, और इस वक्त इस कहानी के साथ जो तीसरी कहानी जुड़ गई है जिसने और भी कॉम्प्लेक्सिटी पैदा कर दी है लोगों के जहन में, उसको हमने खोलना है। और वो कहानी ये है कि इस वक्त आर्मी चीफ के साथ यूरोपियन यूनियन के ख़ास नुमाइंदे मुलाकात करने क्यों आए हैं। मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इससे पहले कि हम तफसील में बात करें, आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक हमारा आसान तरीका है साथ के बने रहने का। और इसी चैनल के थ्रू हम आप तक मुस्तनद तरीन खबरें बर वक्त पहुँचाते हैं बेहतरीन तफसील और तज्ज़िये के साथ, ताकि आप हालात वाक़ियात के साथ आगाह रह सकें। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि किनन पोशपूरा जो है ये कश्मीर के अंदर दो गाँव हैं। ये इस वक्त इसलिए वायरल हो रहे हैं कि पहले इनका आपको बताऊं तो फिर इमरान खान का आपको समझ आएगा कि दौरा रूस में वो इस्लामिक सेंटर का जो दौरा करेंगे वो क्यों अहमियत बनता जा रहा है इस वक्त। ये दोनों गांव हैं और ये दोनों गांव जो है वो मकबूजा कश्मीर के अंदर मौजूद हैं जो इस वक्त भारत के कब्जे में है। इन दोनों गांवों में 1991 में आज से 31 साल पहले भारतीय फौज दाखिल हुई थी और 31 सालों में इससे बदतर भारतीय फौज की कश्मीर के अंदर जारहियत जो है वो हमें देखने को नहीं मिली। दोनों गांवों को पूरे गांव को यरगमाल बना लिया गया था। दोनों गांव के अंदर सैकड़ों औरतें जो थीं, ख़वातीन जो थीं, बच्चियां जो थीं, उनकी इज्जत लूटी गई, उनसे ज़्यादती की गई और बेतहाशा जुल्म किया गया, बच्चों को मारा गया। और इन दोनों गांवों के अंदर शायद ही उस वाक़े में कोई एक बच्चा भी ऐसा मौजूद हो जो बचा हो भारतीय फ़ौज के जुल्म से, और शायद ही कोई एक मुसलमान ऐसी बहन मौजूद हो कि जो ज़्यादती का शिकार ना हुई हो। पूरे दो गांव के ऊपर उस रात क़यामत बरपा थी और भारतीय फौज ने जो है वो अपनी जो इंतहा दर्जे की घटिया उनका अपना मयार था उसको दिखाया। ये 1991 की बात है। आज उसी 23 फरवरी 1991 की बात है। आज 23 फरवरी को जब वही दोबारा दिन आया है और उस गांव के उन दोनों जो गांव थे उनको अब लोग सोशल मीडिया पर टैग कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं और उसको इमरान खान के दौरा रूस में इस एक बात के साथ जोड़ रहे हैं कि वहां पर इमरान खान जो है वो इस्लामिक सेंटर का दौरा करेंगे। वैसे तो दौरा रूस के अंदर जो है वो बड़ी अहम चीज़ें होने वाली हैं। यानी मैंने अपनी अभी पिछली वीडियो में आपको बताया कि बिजनेस कम्युनिटी के हवाले से मीटिंग्स हैं जो अरेंज हो चुकी हैं, जिनका एलानिया जो है वो जारी हो चुका है कि इतने बजे इमरान खान जो है वो बिजनेस कम्युनिटी से बात करेंगे। सबसे पहले जो है वो प्राइम मिनिस्टर जो है वो सदर से मुलाकात करेंगे, रूसी सदर से, उसके बाद फिर मीडिया और ये सारे मामला। ये तो इनकी अहमियत अपनी जगह पर है, हम इनको निगलेक्ट नहीं कर रहे। लेकिन उसी में जहां पर दौरा ये है कि रूस के अंदर मौजूद इस्लामिक सेंटर में इमरान खान जाएंगे, तो उससे क्या हमें मैसेज इस वक्त मिल रहा है। सबसे पहले तो हमें इस चीज़ को अभी समझ लेना चाहिए कि बेशक हमारी हैसियत जो है इक्तिसादी तौर पर, ट्रेडिशनल तौर पर और कानूनी तौर पर कि हम दुनिया के ऊपर एक नया निज़ाम लागू करवा सकें और इस्लामिक निज़ाम जो है उसको पूरी एक नई जदीद शक्ल के अंदर पूरी दुनिया को निज़ाम दे सकें, हम इस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं कि अभी हम इसके लिए प्रिपेयर ही नहीं हैं। ये दीवाने का ख्वाब होगा कि हम ये कहें कि हम आज प्रिपेयर हैं और पूरी दुनिया को जो है वो नया निज़ाम दे सकते हैं, ऐसा नहीं है। बहरहाल इसके लिए प्रिपरेशंस
اور ابھی جو ہے کوشش جاری ضرور ہے، اور یہی مسلمان کا مقصد ہے کہ وہ پوری دنیا کے اوپر جو ہے وہ اسلامی گورنمنٹ کو قائم کرنے کے لیے کوشش کرے۔ بہرحال اللہ کسی قبیلے کو توفیق دے گا تو دوبارہ پھر یہ معاملات ہوں گے، لیکن ابھی اس اسلامک سینٹر کے دورے کرنے کا 2-3 بڑی میجر چیزیں جو ہیں وہ اس کی وجوہات ہیں۔ سب سے پہلے تو جو پوری دنیا کے اندر اس وقت اسلاموفوبیا پھیل رہا ہے، عمران خان صاحب کی اگر آپ اسلاموفوبیا کے حوالے سے چیزیں دیکھیں تو وہ انٹرنیشنل پلیٹ فارم کے اوپر بارہا مرتبہ اسلاموفوبیا کی بات کرتے ہیں۔ وہ بھارت سے منسلک بھی ہے، وہ بھارت سے باہر بھی دنیا بھر کے اندر منسلک اسلاموفوبیا کی جتنی بھی چیزیں ہیں اس سے وہ اس پورے کو ایک چارٹر کے اندر رکھ کے ڈسکس کرتے ہیں۔ اس وقت اس اسلامک سینٹر کا دورہ کیا جانا، جب عمران خان سرکاری طور پر وہاں پر جا رہا ہے، تو یہ میسج سب سے پہلے یہ ہے کہ رشین گورنمنٹ کے ساتھ، پریزیڈنٹ کے ساتھ ضرور اس چیز کے اوپر بھی بات چیت اور ڈیل ہوگی کہ رشیا اسلاموفوبیا کے اوپر پاکستان اور عمران خان کے وین کا ساتھ دے۔ اور اس بات کی دلیل یہ ہے کہ اس دورے سے پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا، آج سے 2-2.5 ہفتے پہلے جب روسی صدر نے اپنی یہ واضح سٹیٹمنٹ دی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بے حرمتی کرنا فریڈم آف سپیچ کے زمرے میں نہیں آتا۔ یہ دلیل ہے اس بات کی کہ وہ ابھی بھی اس چیز کے اوپر جب بات چیت ہوگی تو وہ باقاعدہ طور پر اس چیز کو ایڈریس کرے گا۔ اور پھر اس اسلامک سینٹر کے دورے کرنے کا مقصد یہ ہے کہ دنیا کو یہ باور کروانا کہ آج بھی دنیا کے اندر ایسا ملک اور ایسا حکمران موجود ہے جو یہ سوچتا اور سمجھتا ہے کہ ہم نے پوری دنیا کے اندر اسلامی نظام لانے کے لیے اور لاگو کرنے کے لیے پریپریشنز کرنی ہے، اور ہمارے مائنڈ میں ہماری یوتھ کو اس چیز کا ایڈریسز راستہ معلوم۔ اب اس چیز کو جوڑا جا رہا ہے جو کنن گاؤں کشمیر کا آج ہے کہ آج بھی اگر عمران خان صاحب پاکستان ریاست تھوڑا سا سٹریس لے لے اور تھوڑا سا جو ہے وہ ایگریسو ایٹیٹیوڈ اور موڈ کے ساتھ کشمیر کی بات کر لے، تو صرف کشمیر کیا دنیا بھر کے اندر موجود سارے مسلمان جو ہیں وہ آزادی حاصل کر سکتے ہیں۔ ہمیں صرف سفارتی تعلقات کو برقرار رکھتے ہوئے تھوڑا سا ہمیں ریٹیلیٹ کی طرف جانا ہے، ہمیں ملٹری ایکشنز کی طرف جانا ہے، وگرنہ 31 سال گزرنے کے بعد بھی اگر ہم یہ سمجھیں اور یہ سوچیں کہ کشمیر کے اندر ہونے والے ظلم و ستم کو ہم بات چیت سے حل کر لیں گے، تو یہاں پر ہماری یہ ویکنس ہے، جہاں پر ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ اپنے یوتھ کو نیا راستہ دکھائیں اور ہم ان کو اس چیز کے اوپر آمادہ کریں اور ان کو اگری کریں کہ ہمارا جو ہے پاکستان کا وجود میں آنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ ہم دنیا کو ایک نیا نظام دے سکیں اور اسلامی قوانین کو پوری دنیا کے اوپر لاگو کر سکیں۔ وہیں پر ہمارا کام یہ بھی ہے کہ ہم اپنی جو خود کی کیے ہمارے کرے دھرے ہیں، جو ہمیں نقصان پہنچا رہے ہیں، جو پچھلے 70 سالوں سے پاکستان کو نقصان پہنچا رہے ہیں، ان چیزوں کو ہائی لائٹ بھی کریں۔ تو سفارتی تعلقات جہاں پر عمران خان اتنے سٹرونگ کرنے جا رہے ہیں کہ وہ رشیا کے سرکاری دورے میں بھی اسلامک سینٹر کے دورے کی وہاں پر بات کریں گے، وہیں پر ہمیں ریٹیلیٹ کی طرف بھی آپشن اپنی رکھنی چاہیے، کیونکہ ہر چیز کا حل جو ہے وہ مذاکرات اور بات چیت نہیں ہوتے۔ امن ضرور قائم ہوتا ہے لیکن انصاف قائم کرنے کے بعد، ورنہ اسی طریقے سے 31 سال اور گزر جائیں گے اور کشمیر سمیت دنیا بھر کے مسلمان اسی طریقے سے پھر انہی دنوں کو یاد کرتے ہوئے روتے رہیں گے۔ ان تمام تفصیلات کے ساتھ سب سے اہم اور سب سے زبردست چیز جو ہے وہ یہ بھی ہے کہ عمران خان صاحب پہلے وہ وزیر اعظم اب بنے ہیں، بلکہ پہلے نہیں ہے، 20 سالوں میں کہہ سکتے ہیں کہ پہلے وزیر اعظم ہیں جو روس کے دورے پر اس وقت موجود ہیں، اور ان کا بڑا شاندار قسم کا استقبال وہاں پر کیا گیا۔ ان تمام تفصیلات اور اپڈیٹس کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ پاکستان اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔